अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। जब वीकेंड आता है ना तो हमारे दिमाग में बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं, बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो हमारे रुके होते हैं, या फिर कुछ ऐसे काम जो हम यही सोचा होता है हमने कि हम संडे को करेंगे, वीकेंड के करेंगे, वीकेंड पे करेंगे, क्योंकि बहुत सारे काम जो है ना हम रोज़मर्रा कर रहे होते हैं और इतना ज़्यादा टाइम नहीं मिलता कि हम जो है ना उन दिनों में वो काम कर सकें। वैसे तो ना संडे को आपको पता है कि छुट्टी होती है और सब घर वाले जो है ना घर पे ही मौजूद होते हैं। तो इस तरह के कोई काम जैसे कि बहुत ज़्यादा डीप क्लीनिंग, वॉशिंग मशीन लगाना या फिर इस तरह के जो काम होते हैं ना, मेरे ख्याल में ना वो उस दिन नहीं छेड़ने चाहिए, क्योंकि उस दिन ना बच्चे भी घर पे होते हैं और सब घर वालों को ज़ाहिर है छुट्टी होती है, घर पे मौजूद होते हैं और रूटीन भी थोड़ी चेंज होती है संडे को, क्योंकि वहाँ उस दिन जो है ना सब लेट उठ रहे होते हैं, नाश्ता भी लेट हो रहा होता है और फिर जो खाना वगैरह बनाना, इन चीज़ों में ना टाइम हमने निकालना होता है इन कामों के लिए। और अगर हम कोई एक्स्ट्रा काम जैसे डीप क्लीनिंग हो गई या फिर इस तरह की कोई चीज़, कपड़े वगैरह धोना, तो वो ज़रा ना मुश्किल हो जाता है। हाँ, कभी कभी रूटीन चेंज होती है कि हमें टाइम मिल जाता है, और आज मेरे साथ भी ऐसे ही हुआ। मेरे हस्बैंड जो है ना वो चले गए थे, वो अक्सर ही संडे को चले जाते हैं। और ये वाले रूम की ना मेरी बेटी के यहाँ पे मसला बना हुआ था, लाइट जो है ना वो ख़राब थी। लाइट हमने चेंज की लेकिन होल्डर में शायद कोई मसला था, तो खैर कितने दिनों से ना यहाँ पे ख़राब था ये सारी लाइट वगैरह, तो आज ठीक हुई है। तो मैंने कहा थोड़ा सा कमरा जो है ना वो सेट कर लेती हूँ। वैसे तो मैं कोई टॉर्च वगैरह लेके ना तो चीज़ें सेट करती रहती थी, लेकिन ऐसे होता था कि अंधेरा था ना तो सही तरह से काम नहीं हो पा रहा था। तो मैंने कहा चलो आज ये जो है ना सारा यहाँ पे जो खिलारा लगा हुआ है ना, सारा खिलारा पड़ा हुआ है, इसको उठाते हैं। यहाँ पे जो है ना कुछ कागज़ वगैरह, कुछ मेरे हस्बैंड के ऑफिस के और कुछ जो है ना बच्चों के, इस तरह वो मतलब कि ला के रख देते थे, तो वो ऐसे ही रखते जाते थे। वैसे तो मेरी आदत है कि मैं साथ साथ ना चीज़ें समेटती रहती हूँ, लेकिन आपको पता है कि फिर घर में ऐसे हो जाते, जितना मर्जी घर को समेट लो ना आप, लेकिन जो है ना चीज़ें इधर उधर बिखर ही जाती हैं। तो मुझे अच्छा इतना वो होता है ना, मैं कहती हूँ कि हर चीज़ अपनी जगह पे हो, हर चीज़ जो है ना परफेक्ट तरीके से रखी हो, और जहाँ से मैं चीज़ उठाऊँ वहीं पे जो है ना, जहाँ पे रखूँ वहीं से मुझे मिले, और वहाँ पे मैं हर चीज़ जो है ना बड़े अच्छे तरीके से ना ऑर्गेनाइज़ करके रखूँ। लेकिन फिर ऐसे होता नहीं है, एक दिन दो दिन ऐसे चलता है, उसके बाद चीज़ें जो है ना वो बेतरतीब हो जाती हैं। ये हर घर में ही होता है, तो हमारे घर में भी हो जाता है। और यहाँ पे ना हम ना जो है ना उसका यही काम होता है, वो भाई को तंग करती रहती। उसका रिज़ल्ट कार्ड जो है ना यहाँ पे पड़ा हुआ था और कह रही थी कि मैं जो है ना वो दिखाती हूँ। तो खैर फिर जो है ना सारी चीज़ें हमने उठा ली, मेरी बेटी भी मेरी हेल्प कर रही थी, उसका ही रूम था। और वो जब मैं उसके रूम में आती हूँ ना कोई चीज़ें सेट करने है ना, तो उसको बड़ी टेंशन होती है, क्योंकि उसकी मैं काफ़ी सारी चीज़ें जो है ना वो निकाल देती हूँ। वो ना अपनी चीज़ें किसी को नहीं देती, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता मैं उसकी आदत डाल रही हूँ कि जो चीज़ आपने यूज़ नहीं करनी होती तो बेटा वो दे दिया करो। तो बस वो ये होती है कि मामा मेरे कोई कपड़े या कोई मेरी ऐसी चीज़ जो है ना आप निकाल ना लेना मेरे रूम से। अच्छा जी, ये एक ना छोटा सा बॉक्स है, बिल्कुल छोटा सा, तो ये खाली हो गया था, तो मैंने कहा चलो इसमें ना मैं अपना माइक वगैरह रख लेती हूँ। उसमें मैंने अपना माइक रखा हुआ है और उसमें इसका चार्जर रखा हुआ है। माइक मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ वॉइस ओवर के लिए, वैसे कभी नहीं किया, मैंने लिया था तो शायद 2-3 बार ही किया हो मैंने। तो खैर इसमें मैं रख देती हूँ और इससे फिर मुझे ये है कि आसानी से ना मिल जाता है। तो यहाँ पे मैंने सारी सेटिंग कर दी थी चीज़ों की, और उसके बाद ऊपर मैंने स्प्रे जो बनाया हुआ है तो वो सारा यहाँ पे स्प्रे करके और मैंने गीला कपड़ा लगा दिया था और सारी चीज़ें जो है ना वो सेट कर दी थी। और इसका मेरी बेटी का ना ये टेडी बियर जो है ना इसको गिफ्ट मिला था, इसकी फ्रेंड ने दिया था, तो ये यहाँ पे रखा हुआ है। अच्छा, मुझे ना घर में इस तरह के जब टेडी बियर्स वगैरह छोटे या बड़े हों ना, तो ये होता है कि इनको जितना भी संभाल के रखे ना आप लोग, तो मिट्टी इनके ऊपर इतनी आ जाती है ना, इसलिए मुझे ना ये पसंद नहीं होते फिर, कि इनमें ना मिट्टी बहुत भर जाती है। खैर मैं अभी अपनी बेटी से कह रही थी कि इसके अंदर जो पॉलिएस्टर डाला हुआ है ना इसको निकाल लेते हैं, इसको भी वॉश कर लेते हैं, मिट्टी होगी इसके अंदर। तो खैर अब आजकल ना बहुत ज़्यादा बारिशें हो रही हैं, बारिशें रोज़ ही हो रही हैं, सारा दिन बारिश लगी रहती है। तो मैंने कहा फिर अभी नहीं करते, आज मैंने सोचा था, लेकिन मैंने कहा कि चलो जब धूप वगैरह निकलेगी ना तो फिर इस सारी ये निकाल के ना तो इसको वॉश कर लेंगे। और डीप क्लीनिंग जो है ना वो भी ज़रूरी हो जाती है कुछ दिनों बाद। तो आज मैंने सोचा कि चलो मेरे हस्बैंड भी नहीं है तो रूम भी खाली है, तो थोड़ी सी डीप क्लीनिंग कर लेते हैं। अच्छा, ये वाले काम जो है ना हफ्ते के बीच में मैं कर लेती हूँ, संडे को मैं इतना ज़्यादा काम इस तरह का नहीं छेड़ती, लेकिन मुझे मौका मिले ना तो फिर मैं छोड़ती नहीं हूँ। तो सारे जाले वगैरह जो है ना वो मैंने उतार दिए थे। अच्छा, मेरे अब्बू को ना बहुत ज़्यादा इनसे जालों से ना वो होता है, वो जब भी कहीं जाला देखते ना तो वो कहते हैं ये बहुत नहुसत होती है, बस इसको ना जालों को ना
اتار دیا کرو. تو تب سے میں نے پھر نا یہ چیز مجھے بھی اچھی نہیں لگتی. پھر جہاں بھی مجھے جالا نظر آتا ہے نا تو میں صاف کر دیتی ہوں. تو خیر اس کے بعد میں کچن میں بھی آ گئی تھی. ساتھ ساتھ جو ہے نا سارے کام چل رہے تھے. جو میں نے مرچوں کو جو چاپ کر کے میں نے ان کے کیوبز وغیرہ اس کا بنا کے نا، تو اس طرح میں نے آپ کو دکھایا تھا کہ کیسے میں نے کٹ لگا کے تو فریز کر دیے تھے. تو آج میں نے ان کو نکال کے نا ایک کنٹینر میں ڈال دیا اور اب ان کو میں جو ہے فریزر میں رکھ دوں گی. اس طرح کی جب چیزیں آپ لوگ کر لیتے ہیں نا، مطلب کہ اپنی آسانی کے لیے کوئی چیز کا کسی بھی چیز کا جیسے ٹماٹر کا، ہری مرچوں کا آپ چاپ کر کے یا پیسٹ بنا کے آپ ان کے کیوبز بنا کے رکھ لینا، تو یقین کریں ہانڈی بنانا جو ہے نا اتنا آسان ہو جاتا ہے. ہفتے میں آپ ایک دن نکال لیں اور اس طرح کے سارے کام کر لیں نا، تو پورا ہفتہ آپ کا بہت زیادہ سکون اور جو ہے نا آرام سے گزر سکتا ہے. ہاں کام جو ہے نا وہ تو ختم نہیں ہوتے، ایسے نہیں ہے کہ آپ کو پورا ہفتہ جو ہے نا کام ہی نہیں کرنا پڑے گا، لیکن اس سے یہ ہوتا ہے کہ وقت جو ہے نا وہ بچ جاتا ہے، ٹائم آپ کا بچ جاتا ہے اور ہر کام جو ہے نا کرنا تو ہم نے ہوتا ہے لیکن ذرا آسانی سے اور جو ہے نا جلدی ہو سنڈے ہو کوئی بھی دن ہو. لیکن یہ ہے کہ کام جب ہم کرتے ہیں نا تو پھر ہمیں نا، مجھے تو جب میں کوئی کام کرتی ہوں نا گھر کا، کوئی ڈیپ کلیننگ کرتی ہوں، کچن کی کرتی ہوں، روم کی کرتی ہوں، کہیں بھی کرتی ہوں گھر میں، مجھے بڑا سکون ملتا ہے. اور جب ڈیپ کلیننگ ہو جاتی ہے، جب ویسے بھی کلیننگ ہو جاتی ہے نا، تو گھر جب صاف ستھرا ہو جاتا ہے تو آپ یقین کریں پھر کھانا کھانے کا، چائے پینے کا نا مجھے تب ہی مزہ آتا ہے. کوئی چیزیں ساری جو ہے نا وہ کمروں میں بکھری ہوں، کچن میں بکھری ہوں، تو مجھے نہ پھر مزہ نہیں آتا، نہ کھانے کا اور نہ ہی مجھے چائے پینے کا مزہ آتا ہے. میں کہتی ہوں کہ ایک بار جو ہے نا پورا گھر صاف ہو جائے، صاف ستھرا ہو جائے، پھر بیٹھ کے آرام سے چائے پئیں، کھانا کھائیں، تو پھر سکون سے جو ہے نا ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. کلیننگ وغیرہ کر کے یہ جو میں نے ایک سپرے بنایا ہوا ہے، آپ کو میں نے بہت دفعہ بنانا بھی بتایا ہے، تو یہ میں کر دیتی ہوں بیڈ شیٹ پہ بھی اور صوفے پہ جو کپڑا لگایا اس پہ بھی، اور اوپر سے فین آن کر دیتی ہوں تو اتنی پیاری خوشبو آتی رہتی ہے نا. یہ میں لازمی جو ہے نا دن میں 2-3 بار کرتی رہتی ہوں. اور پردوں وغیرہ پہ بھی نا تو بھینی بھینی خوشبو آتی رہتی ہے نا، تو بڑا جو ہے نا وہ اچھا لگتا ہے پھر. اور یہ جو میں نے چٹنی بنائی تھی یہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی. ان کو بھی میں نے اس کو بھی جو ہے نا کیوبز میں، آئس کیوبز والی ٹرے میں ڈال کے رکھا ہوا تھا، تو آج اس کو بھی میں نے نکال کے ایک ڈبے میں ڈال دیا ہے اور اب میں اس کو فریزر میں رکھ دوں گی. آپ یقین کریں جب آپ اس طرح کی تیاری کر کے رکھ لیتے ہیں نا تو جب آپ کھانا بناتے ہیں آپ کو اتنی آسانی ہوتی ہے. کیونکہ ہمارے گھر میں لازمی جو ہے نا مجھے بنانی پڑتی ہے چٹنی، جو ہے نا دہی کا جو رائتا ہوتا ہے جس میں چٹنی ڈال دیتے ہیں، تو مجھے لازمی ہی بنانا پڑتا ہے. کوئی بھی میں سبزی بناؤں، دال بناؤں نا، تو ہمارے گھر میں سب جو ہے نا وہ مانگتے ہیں، تو پھر فوراً سے جو ہے نا چٹنی بنانا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس طرح میں بنا کے جب رکھ لیتی ہوں نا، ایک کیوب نکالا اور دہی میں ڈال دیا، روٹی بنانے تک جو ہے نا یہ تیار ہو جاتا ہے. تو آپ یقین کریں ٹائم جو ہے نا بہت زیادہ بچ جاتا ہے اور آپ کا کھانا بھی جو ہے نا وہ منٹوں میں تیار ہو جاتا ہے جب آپ اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ کر کے رکھ لیتے ہیں. موسم بھی آج کل بڑا پیارا ہو رہا ہے، سارا دن جو ہے نا بارش لگی رہتی ہے. بس اللہ تعالی رحمت کی بارش برسائے، ہر کسی کے لیے جو ہے نا رحمت بن کے برسے، کسی کے لیے بھی جو ہے نا وہ زحمت نہ بنے. تو خیر شام کو میں نے کڑی بنائی تھی اور ساتھ میں نے پکوڑے بنائے تھے. تو پھر میرا دل کیا کہ آج میں ابو سے ملنے جاؤں، کیونکہ بہت دن ہو گئے تھے میں نہیں گئی تھی. تو میں نے کہا چلو میں ان کو کڑی بھی دے آتی ہوں، کیونکہ جب سے امی گئی ہیں دنیا سے، اللہ پاک ان کو جنت میں جگہ دے، تو ظاہر ہے عورت ہی جو ہے نا وہ اس طرح کی چیزیں بنا سکتی ہے گھر میں. تو جب میں اس طرح کی چیز بناتی ہوں پھر میرا دل کرتا ہے کہ ان کو بھجوا دوں یا پھر دے کے آ جاؤں. تبھی ہم ان سے ملنے جا رہے ہیں. آپ کے ساتھ ویڈیو یہاں تک تھی، اچھی لگی تو لائک کر دیجئے گا، اور جو نیو ہوتے ہیں اگر کوئی نیو ہے اور ان کو میرا چینل اچھا لگے تو سبسکرائب بھی کر دیجئے گا اور لائک تو کر دیں. لائک کرنے سے نہ تو کوئی آپ کے پیسے لگتے ہیں اور نہ کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ویڈیو کو لائک کر دیں. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.